हमारे चैनल में खुशामदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। मेरे वालिदैन की शादी को 6 बरस हो गए थे, मगर अब तक घर में कोई उम्मीद की किरण नहीं खोली थी। सब लोग मायूस कुन बातें करने लगे थे, मगर अब्बा ने कभी भी माँ का साथ नहीं छोड़ा। उन लोगों ने जमाने भर की बातें सुनी थी। किसी भी खुशी गमी की तकरीब में अम्मा अब्बा जाते तो वहाँ उन्हें यही बातें सुनने को मिलती। गम की तकरीब में सबसे ज्यादा जो बात अम्मा को और अब्बा को सुनने को मिलती वो यही होती कि कोशिश करो औलाद हो जाए, बुढ़ापे का सहारा होगा। आखिरी वक्त में मुंह में पानी डालने वाला होना चाहिए कोई। माशरे में औलाद नरीना के वसूल की कोशिशें आम फहम सी बात है। खुशी के मौके पर भी इस किस्म की बातें होती। बात कहीं से चलती तो मेरे वालिदैन की बे औलादी पर आकर ख़त्म हो जाती। लोग उनको तरह तरह के मशवरे देने लगते कि फलां हकीम को दिखाओ, फलां पीर को दिखाओ, शायद बंदिश हो, किसी ने तावीज़ किया हो। मगर मेरे वालिदैन साबित कदम रहे तो हम मात में उलझने से हरगिज़ बाज रहे। मेरी वालिदा को मेरी दादी सुबह शाम एक ही बात सुनाती रहती और मरने से पहले मुझे पोते पोती देखना नसीब होंगे भी या नहीं। इस वजह से मेरी वालिदा मुसलसल डिप्रेशन में रहने लगी थी। जब एक इंसान खुद एक उलझन में घिरा हुआ हो और उसे मजीद उसकी संगीनी पर बार बार मुत्तला किया जाए तो उसकी ज़हनी हालत बिगड़ती है, दुरुस्त नहीं होती। लेकिन इस बात को कोई समझना नहीं चाहता था और यूं ये मसला बिगड़ता ही जा रहा था। अब्बा काम करने जाते, सारा दिन घर से बाहर रहते, मगर जब वापस आते तो दादी यही बातें लेकर बैठ जाती। अब्बा जैसे तैसे कोशिश करते कि वो घर से ज़्यादा वक्त बाहर ही रहें, मगर फिर दादी मेरी पुप्पो को बुला लेती और बहन के पास बैठने के बहाने अब्बा घर आते तो उनको फिर वही सब बातों का सामना करना पड़ता। चूँकि इतने बरस गुजर चुके थे उनकी शादी को, लिहाजा वो खुद भी इन सवालात का जवाब नहीं दे सकते थे। इसीलिए वो हद्दुल मक़दूर कोशिश करते कि इन बातों पर खामोशी रहना चाहिए, मगर ये सब्र भी काफ़ी तवील हो चुका था। वो खामोश तो होते थे, मगर उनके पास अब खुद को भी दिलासा देने की हिम्मत बाकी न रही थी। सबकी बातें सुन सुनकर मेरे वालिदैन की ज़िंदगी में ऐसा दौर आ चुका था कि अम्मी भी अब उनसे कहती थी कि मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें हरगिज़ नहीं रोकूंगी, तुम दूसरी शादी कर लो। अब मुझसे और ये बातें बर्दाश्त नहीं होती। हमने सब्र कर लिया है जितना करना था, मगर अब मैं इन हालात और सवालात के मजीद सामना नहीं कर सकती। पहली पहल तो अब्बा अम्मा को ऐसी बातें करने पर झड़क देते, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वो अम्मा की इस बात पर खामोश रहते और कुछ सोचने लगते। एक रोज़ अब्बा की इस खामोशी ने तूल पकड़ा तो अम्मी ने उन्हें मुतवज्जा करना चाहा। तब अब्बा ने कहा कि तुम 15 दिन तक अच्छे से सोच लो, क्या तुम सौतन बर्दाश्त कर पाओगी या नहीं, क्योंकि मैं भी इन बातों से परेशान हो चुका हूँ। अम्मा अब्बा को खुद दूसरी शादी का मशवरा दे रही थी, फिर उन्हें उम्मीद न थी कि अब्बा किसी दिन मान भी सकते हैं। इस मशवरे पर अमल के लिए लिहाजा वो खामोश हो गई और 15 दिन गुजरने से पहले किसी मुअज्जिज़ की दुआ करने लग गई। और कहते हैं ना कि अल्लाह के घर में देर है अंधेर नहीं। इसलिए 10 दिन बाद ही अम्मी को मेरे होने की नवीद मिली और यह खबर जंगल की आग की तरह खानदान में फैल गई। दादी बहुत खुश थी कि अब वो अपने पोते के साथ खेल सकेंगी। वो इस अरसे में अम्मा का बहुत ख्याल रखने लगी थी ताकि कहीं किसी किस्म का मसला ना हो और हर किसी के सामने बस अपने पोते का जिक्र करती रहती। यहाँ तक कि अपनी बेटी के साथ जाकर वो लड़कों के हिसाब से सारी शॉपिंग भी कराई थी। अम्मा उनसे डर से चुप रहती, लेकिन उन्हें खदशा रहता था कि अगर औलादे नरीना ना हुई तो क्या होगा। लेकिन ये बात किसी से कहने की वो हिम्मत नहीं रखती थी और आखिरकार दादी की ख्वाहिशों को सुनते एक लंबा अरसा गुजर गया और इस तवील सब्र आज़मा अरसे के बाद मेरी पैदाइश हुई थी। एक लड़की की पैदाइश। सबके लबों पर एक मुबहिम सी उदासी छा गई थी, मगर बादल न खासा इस पर भी मेरे वालिदैन ने शुक्र किया। मेरे अकीके पर खूब धूमधाम से दावत की गई। ख़ानदान वालों को और करीबी दोस्तों को बुलाया गया। बहुत से लोगों ने शिरकत की। लोग आते गए और मुबारकबाद का ये सिलसिला सुबह से शाम तक चलता रहा। मगर इस खुशी के माहौल में भी घर में दादी और पुप्पो 2 लोग थे जो मेरी पैदाइश पर नाखुश थे। उन्होंने मुझे इस तरह नहीं अपनाया था जो कि मेरा हक था। ना दादी ने मुझे गोद में लेकर प्यार किया और ना ही पुप्पो ने मेरा जो हक बनता था इस तरह इस्तकबाल किया। मेरी पैदाइश बहुत से सवालात का जवाब थी। अब अब्बा की दूसरी शादी की बात भी हवा हो चुकी थी। अम्मा को उन 15 दिनों में कोई फैसला नहीं करना पड़ा था और अब अब्बा को अगर कोई औलादे नरीना का कहता भी तो अब्बा उसे ये कहकर खामोश करवा देते कि मुझे सेहतमंद औलाद चाहिए थी जो अल्लाह ने मुझे दे दी। अब इसी की लंबी ज़िंदगी नसीब हो। मैं औलाद के लिए अब दूसरी शादी नहीं करूँगा। अम्मा के बांझपन के इल्ज़ामात भी सब रद्द हो गए थे। दादी का अपनी औलाद की औलाद से खेलने का ख्वाब भी पूरा हो गया था और घर में रौनक भी बहाल हो चुकी थी। आहिस्ता आहिस्ता दादी भी मुझसे मानूस हो ही गई थी। हमारे घर के हालात तो बहुत बेहतर थे। ख़राजात के साथ अब्बा अम्मा कुछ जमा पूंजी भी कर रहे थे। हम लोग एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। सब लोग मुझसे घुल मिल गए थे।
اور مجھے پیار کرنے لگے تھے۔ میری پیدائش کے 6 ماہ تک سب ٹھیک رہا، مگر پھر ایک دن ابا وقت سے پہلے ہی گھر آ گئے۔ ابا کے چہرے پر اداسی پھیلی ہوئی تھی، وہ بہت مایوس لگ رہے تھے۔ اما نے ان سے دریافت کیا کہ کیا ہو گیا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ ان کو کام سے نکال دیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ دفتر میں نئے صاحب آئے ہیں اور انہوں نے بغیر اطلاع دفتر سے بہت سے لوگوں کو نکال دیا تھا۔ ہمارے پاس تو خیر پھر بھی کچھ جمع پونجی ہے، مگر باقی سب لوگ کافی پریشان تھے۔ چند روز گزرنے کے بعد بھی ابا کا غم غلط نہ ہوا اور انہیں حوصلہ دینے کے بجائے الٹا دادی نے بھی کوسنے دینے شروع کر دیے کہ یہ سب میری پیدائش کے بعد ہو رہا ہے۔ میری نحوست سے گھر میں رزق کی بندش ہو گئی ہے۔ دن رات کا یہ سلسلہ بن گیا تھا کہ کوئی بھی آفت آن پڑتی تو اس کا میں ہی سبب بن جاتی۔ اس ساری صورتحال کے پیش نظر اماں نے ماموں کو کہہ بھیجا کہ وہ ہمارے گھر چکر لگائیں۔ شام کو ماموں نے گھر کا چکر لگایا اور انہوں نے ابا کی حالت دیکھی۔ ماموں نے ابا سے کہا کہ وہ یہ نوکری وغیرہ کے چکر سے نکل جائیں اور اب اپنا کچھ کاروبار کا سوچیں۔ اس معاملے میں ابا نے سنجیدگی سے ان کی بات کو سنا اور پوری توجہ ماموں کی طرف کر دی۔ ابا نے پوچھا کہ کاروبار کیسے اور کون سا؟ ماموں نے کہا کہ آپ خود کی کوئی دکان کھول لیں۔ ابا نے اس پر غور کیا اور پھر پوچھا کہ اس پر کتنی رقم آئے گی؟ پھر ماموں نے کچھ دیر خاموش ہو کر کہا کہ اگر چھوٹے پیمانے سے شروع کرنا ہے تو کم سے کم 5 لاکھ تو ہونے چاہیے۔ ابا نے اس پر فوراً جواب دیا تھا کہ میرے پاس تو بس 2.5 لاکھ ہیں۔ ماموں نے کہا چلیں باقی کے 2.5 لاکھ میں دے دیتا ہوں، مگر مجھے 10% منافع بھی چاہیے ہوگا۔ ابا نے فوراً حامی بھر لی اور پھر چل سو چل۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہفتے بھر میں کام سیٹ کر لیا گیا تھا۔ پہلے ابا جو دفتر جانے کے لیے سویرے 5 بجے اٹھتے اور ساری تیاری کر کے کہیں 7:30 بجے دفتر پہنچ جاتے اور شام گئے واپس آتے، مگر اب سے وہ 7 بجے اٹھتے 8 بجے تک دکان میں موجود ہوتے۔ دن کو کھانا کھانے گھر آ جایا کرتے اور شام کی چائے کے لیے چکر لگا لیتے۔ رات کو ہی دکان بند کرتے اور پھر گھر آ کر روزمرہ کی آمدن کا حساب لگاتے، روز کی فروخت اور منافع نکالتے اور پھر اس میں سے گھر کا خرچ اماں کو دے دیتے۔ یہ سلسلہ بھرے طریقے سے چلتا گیا اور کچھ برس گزر گئے۔ اب مجھ پر سے نحوست کا دبا کچھ حد تک مٹنے لگا اور بڑی وجہ یہ رہی کہ ابا کے روزگار کے سلسلے میں اماں کے بھائی نے ان کی مدد کی تھی اور مشورے کے ساتھ ساتھ 2.5 لاکھ بھی دکان میں لگائے تھے۔ میں اب چلنے پھرنے لگی تھی اور ٹوٹے پھوٹے جملے بھی بولنے لگی تھی۔ میں ابا کو بابا کہہ کر بلاتی اور اماں کو امی، تو وہ میرے صدقے واری جاتے اور مجھے بہت چاہ سے رکھتے۔ بابا میری ہر خواہش پوری کرتے، مجھے نئی نئی چیزیں کھلاتے، نئے کھلونے لا کر دیتے۔ دادی کی بھی اب مجھ سے دوبارہ انسیت ہو گئی تھی، جیسے وقت کے ساتھ انہوں نے میرا وجود قبول کر لیا ہو۔ اب سارا وقت گھر میں کھلونے بکھرے ہوتے جو شام کو اماں سمیٹ لیتی اور پھر اگلے دن میں گھر بھر میں سارے کھلونے بکھیر دیتی۔ ابا نے دھیرے دھیرے کر کے ماموں کے سب پیسے بھی دے دیے اور اب کاروبار میں مکمل خود مختاری حاصل کر لی۔ اماں عموماً خدا کا شکر ادا کرتی اور اس سب میں وہ یہ کہتی کہ یہ سب میرے نصیب کا ہے، اللہ ہمیں دے رہا ہے۔ ابا بھی سر ہلا کر گونگی سی حامی بھر لیتے۔ پھر وہ دن بھی آ گیا کہ اماں اور ابا مجھے اسکول میں داخل کروانے کے لیے گئے۔ یہ نئی سی عمارت مجھے بہت حیرت کن نظر آ رہی تھی۔ اس عمارت کو دکھانے کے لیے کوآرڈینیٹر نے ہمارا پوری عمارت کے اندر ایک چکر لگوایا۔ ہم اس چکر کے دوران اس نئی سی عمارت کو دریافت کرتے رہے اور اس کا نقشہ میرے ذہن میں نقش ہو گیا تھا۔ اسکول کے اندر بہت سی جماعتیں تھیں اور ان کمروں میں کافی زیادہ تعداد میں بچے بچیاں بیٹھے ہوئے تھے۔ ان سب نے یکساں کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ ہم جب کوریڈور سے گزر رہے تھے تو نئے لوگوں کو دیکھنے کے لیے تمام بچے جماعت کی کھڑکیوں سے جھانک جھانک کر باہر ہمیں دیکھ رہے تھے۔ جیسے ہم اسکول کو دریافت کر رہے تھے ویسے وہ ہمیں دریافت کر رہے تھے۔ اول روز جب بنیادی سی معلوماتی گفتگو ہوئی تو پرنسپل صاحب نے مجھ سے میرا نام پوچھا۔ ایک انجان شخص مجھ سے نام پوچھ رہا تھا اور میں منہ ابا کے بازوں میں دیکھ کر جیسے اس سے چھپ رہی تھی۔ پھر ابا نے میرا نام پکارا اور انہوں نے کہا انشا نام ہے اس کا۔ اس گفتگو کے بعد ہم وہاں سے نکل آئے اور ایک بیگ اور کچھ کتابیں ابا نے اپنے کاندھے پر لگا لی۔ ساتھ ہی ایک شاپر پکڑا ہوا تھا جس میں چند کتابیں موجود تھیں۔ کچھ روز بعد اماں اور ابا مجھے معمول سے ہٹ کر ایک اکڑے ہوئے کپڑے پہنا کر اسکول لے کر آئے اور وہ بیگ جو کل ابا کے کاندھے پر لٹکا ہوا تھا آج میری پشت سے اماں نے لٹکا دیا تھا، جس میں وہ تمام کتب موجود تھیں جو کل ابا کے ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی۔ آج ابا نے مجھے اٹھایا ہوا تھا اور اسکول میں لے جا کر مجھے میری کلاس میں بٹھا دیا۔ میں نے اماں ابا کو دیکھا اور مسکراتی رہی، مگر جیسے جیسے وہ مجھ سے دور ہوتے گئے میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ میں جماعت میں بیٹھی تھی جہاں دیگر طالب علم جن میں انجان تھی بڑی تعداد میں بیٹھے تھے۔ میں فوراً روتی ہوئی اٹھی اور ابا اماں کی طرف لپکی، مگر مجھے جماعت میں کھڑی اس ثانی نے روک لیا۔ مگر میری حالت دیکھ کر اماں ابا فوراً واپس آ گئے۔ اماں مجھے واپس لے کر اندر آئیں اور مجھے بٹھا کر خود جماعت کے بالکل پیچھے والی کرسی پر جا کر بیٹھ گئیں۔ معمول کے مطابق ٹیچر نے اپنا نام بتایا اور سب سے باری باری نام پوچھا۔
काफ़ी बच्चों ने बताया और काफ़ी बच्चों ने खामोशी इख्तियार की। पहला दिन था, चंद बच्चे बहुत बढ़ चढ़ कर हर चीज़ में हिस्सा ले रहे थे। कुछ वक्त गुजरा तो मैंने मुड़कर पीछे की तरफ देखा तो अम्मा वहाँ नहीं थी। वो पीछे के दरवाजे से बाहर निकल कर जा चुकी थी। जब टीचर ने मेरी रोती शक्ल देखी तो साथ बैठी बच्ची को मेरे साथ बातें करने को कहा। कुछ देर में सब कुछ मामूल पर आ गया। दिन भर की क्लास के बाद जब अब्बा मुझे लेने आए तो मैं खुशी खुशी उनकी तरफ लग गई। उन्होंने मुझे अपनी बाहों में उठा लिया था। अगले दिन फिर यही हुआ और अब्बा अम्मा मुझे जैसे तैसे जमात में बिठाकर चले गए। अब मेरी साथी बैठी साथी दोस्त के साथ अच्छी दोस्ती हो गई थी। मैं उससे बातें करने लगी थी और हम लोग काम में भी एक दूसरे की मदद करने लगे थे। दिन गुजरते गए, स्कूल में मेरी दिलचस्पी बढ़ती गई। अब मुझे ये बावर हो चुका था कि मुझे हफ्ते में 4 दिन स्कूल आना है। अब मुझे मामूल के मुताबिक सवेरे अब्बा स्कूल लाते और दिन के वक्त अम्मा वापस ले जाने को आती थी। स्कूल में मेरा मन लग चुका था। फिर साल गुजरते गए और एक के बाद एक दिन गुजरने लगा। दिन हफ्तों में और हफ्ते महीनों में गुजरने लगे। कब मैं तीसरी जमात में आ गई मालूम ही ना हुआ। पप्पा के घर के हालात कुछ बेहतर ना थे। ऊपर से उनके यहाँ फिर से बच्चे की आमद थी। उनके 6 बच्चे थे और सब के सब लड़के। अब्बा ने कितनी बार अम्मा से कहा कि एक बेटा बाजी से मांग लेते हैं और ये बातें मेरे सामने ही होती थी, इसीलिए मैं इन सब बातों को सुनती, लेकिन अपनी कमसिनी की वजह से खातिर में ही ना लाती। अम्मा मिस्र थी कि हमारी बेटी है, हमारे लिए काफ़ी है, मगर जब उनके यहाँ छठे बेटी की पैदाइश हुई तो अब्बा ने अपने दिल में छुपी बेटे की ख्वाहिश को जाहिर किया और उनसे उनका छठा बेटा मांग लिया। पप्पा और पप्पा ने बाहसन इन सब बात को मान लिया और नौमौलूद बच्चा हमें देने को तैयार हो गए। मैंने जब अम्मा से पूछा कि अम्मा ये कौन है, तो अम्मा ने कहा तुम्हारा भाई है। मैंने अम्मा को तरह तरह के सवालात पूछकर भांप लिया था कि अम्मा उसको ज़्यादा पसंद नहीं करती थी। अम्मा मुझे देखकर भरी आंखों से कहती थी कि बच्चा तो मेरी मजबूरी है, मेरी ममता तो तेरे लिए ही है मेरी बच्ची, और मुझे सीने से लगाकर रोने लगती। एक रात अब्बा मुन्ने से लाड कर रहे थे तो अब्बा ने मुन्ने को मुखातिब करके कहा, जब तू बड़ा हो जाएगा तो मेरा बाजू बनेगा, मेरे काम में हाथ बटाएगा और मेरे बुढ़ापे का सहारा होगा। ये बातें सुनकर मैंने अब्बा से कहा, अब्बा मैं बनूंगी आपके बुढ़ापे का सहारा। अब्बा ने हंसकर टाल दिया और कहा कि तुम तो पराई हो, तुमने एक दिन चले जाना है। मैं अब्बा के करीब गई और उनके गाल पर प्यार करते हुए कहा, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, हमेशा अपने बाबा के पास रहूंगी। उन्होंने कुछ नहीं कहा और बस मुस्कुराते रहे। वक्त को पर लगे और वक्त बहुत तेजी से गुजरने लगा। जब मैं छठी जमात में पास होकर 7वीं जमात में जाने लगी तो छोटे मुन्ने को भी स्कूल में दाखिल कर दिया गया। मगर अब बहुत कुछ बदल चुका था। जो प्यार पहले मुझे मिलता था, अब्बा जैसे मुझे उठाकर स्कूल लाते थे, अब वो छोटे को लाने ले जाने लगे थे। वो हर जतन छोटे का उठाते और मुझे बिल्कुल भी नहीं तवज्जो मिलती। मुझे ये चीज़ें अब शिद्दत से महसूस होने लगी थी। अलबत्ता छोटा मेरा भी लाडला भाई था, मगर मुझे अपनी मौजूदगी और अहमियत कमतर होती महसूस होने लगी थी। मुझे अंदर ही अंदर जलन महसूस होने लगी थी। अब अम्मा दिन को आती और छोटे को लेकर जाती और मुझे सब बड़े बच्चों के साथ छुट्टी होती तो मैं अपना बड़ा सा बैग लेकर खुद ही घर की तरफ बस मुर्दा कांधों के साथ चल देती। अब अब्बा कारोबार में मसरूफ हो गए और अम्मा छोटे को घर में छोड़कर मुझे लेने नहीं आ सकती थी। पहले तो कभी मेरी दोस्त भी मेरे साथ चली जाती, मगर अब के उसके वालिद उसे मोटरसाइकिल पर लेने आने लगे तो मैं फिर अकेली हो चुकी थी। दिन ब दिन मेरी उम्र में इजाफा होता जा रहा था और मेरी अहमियत में कमी। फिर एक दिन अब्बा का इंतकाल हो गया। हुआ कुछ यूँ था कि मैं स्कूल में थी और मुझे मामू का स्कूल से लेने आ गए। ये गैर मामूली अमल था। वैसे मुझे लेने कोई नहीं आता था और आज मामू आए थे और वो भी अभी दूसरे ही पीरियड में। मुझे हैरत हुई। फिर घर के करीब पहुंचे हुए मुझे मामू ने बताया कि अब्बा का इंतकाल हो गया है। मैं भागती हुई घर में दाखिल हो गई। मुझे किसी बात की समझ ही नहीं आ रही थी। मामू की बात मेरे सर के ऊपर से गुजर गई थी। मुझे मेरा दिमाग मुअत्तल होता हुआ महसूस हुआ। मेरे आसा मुझे माजूर होते हुए नजर आ रहे थे। घर में रोने की आवाज़ आ रही थी। चारों तरफ भीड़ जमा थी और भीड़ को हटाती हुई मैं उस जगह पहुंची जहां सब लोग अपनी नज़रें मरकूज किए हुए थे। वहां अब्बा सफ़ेद कफन में लिपटे पड़े थे। सब लोग उनके इर्द गिर्द जमा थे और आंसुओं से रो रहे थे। अम्मा ने मुझे अपने करीब बुलाया और अपने सीने में भींच लिया। हम दोनों एक दूसरे से लगकर खूब रोए। अम्मा ने मुझे बताया कि मुझे स्कूल छोड़ने के बाद अब्बा घर आए थे। छोटे को अस्पताल ले जाएं क्योंकि वो बीमार था और आज स्कूल भी नहीं चला था। लेकिन जब अब्बा अम्मा छोटे को लेकर अस्पताल गए तो वहाँ डॉक्टर का इंतज़ार करते करते अचानक अब्बा ने सीने पर हाथ रखा और गहरे सांस लेने लगे। उन्हें फ़ौरन चेकअप के लिए ले जाया गया और अम्मा ने मामू को वहीं बुला लिया। तभी कुछ देर के बाद डॉक्टर ने बताया कि अचानक हार्ट अटैक से अब्बा की मौत हो गई है। मेरे लिए ये सदमा किसी तौर छोटा ना था और काफ़ी दिन गुजरने के बावजूद मैं अब्बा की कमी की आदी नहीं हो पा रही थी। अब इस साने को चंद ही रोज़ गुजरे थे कि हमारे घर पर
پھر غم کا ماتم بچھ گیا۔ دادی چل بسی تھی۔ ابھی میں دوبارہ اسکول جانا شروع بھی نہ ہوئی تھی کہ گھر پر ایک مرتبہ پھر آفتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ وقت تھا کہ ٹلتا ہی نہ تھا اور دکھ کم ہی نہ ہوتے تھے۔ پہلے ابا پھر دادی کا یوں چلے جانا ذہن کو خیرہ کر رہا تھا۔ زبان گنگ اور آنکھیں چندیا سی گئی تھی۔ یہ مشکل ترین دور تھا جب ہم نے اپنے گھر کو بکھیرتے اور لوگوں کو رخصت ہوتے دیکھا تھا۔ لوگوں کی طرح طرح کے دلاسے بھی کسی کام نہیں آ رہے تھے۔ چند روز یوں ہی لوگوں کا تانتا بندھا رہا۔ اب اس گھر میں 3 لوگ رہ گئے تھے، اماں، میں اور چھوٹا بھائی۔ ہماری زندگی بہت زیادہ خاموش ہو گئی تھی۔ ان پے در پہ اموات کا ہماری زندگیوں پر گہرا اثر پڑا تھا۔ اماں اب گمسم سی رہنے لگی تھی۔ وہ پہروں غیر مرئی نقطے پر آنکھیں گاڑے ہوئے بیٹھی رہتی۔ ان کے دل میں بلا کی اداسی تھی جو ان کے چہرے سے آیا تھی۔ ان کا غم بھی بہت بڑا تھا۔ ان کا ایسے شوہر کا رخصت ہونا جو ہر مشکل گھڑی میں ان کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا، جس نے اپنی ماں کے سامنے محفوظ دیوار بن کر ان کی حفاظت کی تھی، جس نے انہیں برے حالات میں چھوڑا نہیں تھا، ان کے ساتھ صرف صبر اور شکر ہی نہیں کیا تھا بلکہ انہیں بھی اس کی تلقین کی تھی۔ غم و الم کا یہ سلسلہ کچھ گزرا تو ہم نے اپنے ارد گرد کا جائزہ لیا، جیسے جنگ کے بعد جنگ کے میدان میں اپنے نقصان کا اندازہ لگایا جاتا ہے۔ اس طرح ہم نے اپنے گھر اور معاشی نقصان کا اندازہ لگایا۔ دکان مسلسل 2 ماہ سے بند تھی اور 2 ماہ کا کرایہ ماں بجلی کے بل کے منہ کھولے منتظر تھا۔ پھر کرایہ دار نے دروازے پر دستک دی اور ہمیں مطلع کیا کہ چند روز میں کرایہ ادا کر دیا جائے، وگرنہ دکان خالی کروا دی جائے گی۔ اماں عدت میں تھی تو میں نے ہی دروازے پر بات کی۔ دکان کے مالک نے سخت انداز میں تنبیہ کی کہ مجھے وقت پر کرایہ نہ ملا تو مجھے مجبوراً دکان کسی اور کو دینی ہوگی اور اپنے کرایے کے مطابق سامان بھی رکھنا ہوگا۔ نیز اس نے یہ بھی کہا کہ اس کا گزر بسر اسی دکان کے کرائے پر ہے۔ اگر ہم کرایہ نہیں دیں گے تو اس کا اپنا راشن پانی بند ہو جائے گا، لہٰذا وہ مجبور ہے اور ہمدردی کے تحت وہ 2 ماہ سے تو چپ ہے، لیکن اب وہ ہمدردی میں اپنے بچوں کو بھوکا نہیں رکھ سکتا۔ یہ سب باتیں سن کر میں نے اماں کو بتائیں۔ پھر جو جواب بن پایا وہ آ کر ان کو دیا۔ فی الحال انہوں نے ہماری مجبوری کو سمجھتے ہوئے 1 ہفتے کا وقت دے دیا، مگر ساتھ ہی کہا کہ آپ کی مجبوری سمجھ رہا ہوں، اب آپ لوگ بھی میری مجبوری سمجھیں۔ اس کے بعد ہم نے گھر کا راشن منگوایا تھا، لہٰذا ماموں کو کہہ بھیجا کہ شام کو گھر چکر لگا لیں۔ اماں مجھے دلاسا دینے لگی اور میں اماں کی ڈھارس بندھانے لگی، جبکہ چھوٹا یہ سب سمجھنے کے لیے ابھی بہت کم عمر تھا۔ شام کو ماموں گھر آئے اور راشن والے سے گھر کا ماہوار کا راشن لے آئے۔ ساتھ ہی انہوں نے اگلے اور پچھلے حساب کا بل بھی اماں کو دے دیا، جو وہ ابا کے انتقال اور دادی کے انتقال کے بعد لے کر آئے تھے۔ اماں نے ہاتھ بڑھا کر بل کو پکڑا تو ان میں اچھی خاصی رقم لکھی ہوئی تھی۔ اماں نے کچھ دیر ماموں کو بٹھایا، پھر چائے چولہے پر چڑھا کر مجھے اسے دیکھنے کے لیے کھڑا کر دیا۔ ماموں نے کہا کہ آج کرایہ والا بھی آیا تھا، دکان تو مسلسل بند ہے اور اس کو چلانے کا کوئی نظر نہیں آ رہا، بھروسے کا آدمی ہو تو اسے رکھ لیا جائے۔ ماموں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا تو اس بارے میں معلومات لے کر دیں گے۔ چائے تیار ہوئی تو میں نے ماموں کو چائے دی اور پھر ادھر ہی بیٹھ گئی۔ اماں نے جھجکتے ہوئے ماموں سے کچھ تقاضا کیا تو انہوں نے فوراً مدد کرنے کی حامی بھری، جس میں سب سے پہلے تو دکان کے 2 ماہ کا کرایہ تھا اور یہ راشن کا بل، دیگر گھر چلانے کے لیے کچھ رقم۔ ماموں نے کہا کل بینک کھلیں گے تو تمام کام ہو جائیں گے۔ ہم نے کچھ اطمینان کا سانس لیا۔ اگلے دن یہ سب کام باحسن طریقے سے ہو گئے اور ہر چیز کی رسید ہمیں ماموں نے دے دی تھی۔ اب رہا تھا مسئلہ ہمارے معاشی حالات کا، تو اس کا بندوبست اتنی جلدی نہیں ہو سکتا تھا۔ ماموں نے کچھ وقت کا مطالبہ کیا کہ وہ کسی بھروسے کے بندے کو ڈھونڈ کر دکان اس کے حوالے کر دیں گے، جو کام بھی کرے، دکان سنبھالے اور منافع میں ڈنڈی مارے بغیر گھر پر آ کر ایمانداری سے رقم دے دیا کرے۔ ماموں نے اماں کے سر پر ہاتھ رکھا اور یقین دہانی کروائی کہ سب صحیح ہو جائے گا۔ دادی اور ابا کے جانے کے بعد گھر میں بہت بڑا خلا آ چکا تھا۔ پھپھو یوں تو ہمارے گھر کا دکا باری آئی ہوں گی، مگر ایک شام وہ آئیں۔ وہ اپنے شوہر کے ساتھ گھر میں داخل ہوئیں۔ اماں کی عدت باقی تھی، مگر انہوں نے اس کا پاس نہ کرتے ہوئے اندر آ کر ہمیں دشواری میں ڈال دیا۔ پھپھو نے اماں کو کہا کہ اب نہ تو میرا بھائی رہا نہ میری والدہ، تم سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں، لہٰذا مجھے میرا بچہ واپس کر دو۔ یہ یہاں رہے گا تو تمہاری صحبت میں اس پر برا اثر ہوگا۔ یہ باتیں اماں سنتی گئیں اور گھڑوں ان کے سر پر جیسے کسی نے پانی انڈیل دیا ہو۔ اماں نے حیران ہو کر پوچھا یہ کیا کہہ رہی ہو؟ ایسا کب ہوا کچھ؟ اور یہ تمہارے بھائی کا گھر ہے اور میں اس کی بیوی ہوں، یہ آپ کا ابھی بھی ویسے ہی گھر ہے جیسے پہلے تھا۔ رشتے انسانوں کے ساتھ نہیں مرتے۔ اماں جب کہنے پر آئیں تو اپنی رندی ہوئی آواز میں کہتی ہی چلی گئیں، مگر پھپھو نے سب باتوں کو نظر انداز کیا اور ایک ہی رٹ لگائی کہ مجھے میری اولاد واپس کر دو۔ اتنے میں پھپھو نے پھپھا کو دیکھا اور انہوں نے آگے بڑھ کر چھوٹے کو اٹھایا۔ میں اور اماں
कमज़ोर सी मज़ाहमत करके रुक गए। 2 औरतें एक मर्द से क्या मुकाबला बाजी करती भला। न हमारे अंदर इस कदर ताकत थी और ना ही हम ज़बरदस्ती कर सकते थे। पप्पू ने अपना अटल फैसला सुनाया कि अब उनका ना इस घर से कोई ताल्लुक़ है और ना अम्मा का इस बच्चे से। हम सब छोटे से बहुत ज़्यादा उनसियत रखते थे। मैंने उसे हमेशा अपने भाई माना था और अम्मा ने अपनी औलाद। अब्बा और दादी भी उससे बेइंतहा मोहब्बत करते थे, मगर ये वक्त ऐसा था कि हम बेबस थे, कुछ करने से कासिर थे, अपने इस रिश्ते को बचाने में नाकाम थे। पप्पा छोटे को लेकर बाहर निकल गए थे, जबकि हम पप्पो के सामने ही पत्थर का बुत बने थे। पप्पो ने अम्मा को बहुत जली कटी सुनाई और मुझे देखकर कहा कि ये भी स्कूल के नाम पर क्या गुल खिलाती है और क्या आवारागर्दी करती है। हमें सब पता है और मैं नहीं चाहती कि तुम माँ बेटी का असर मेरे बेटे पर हो। ये सुनकर हमारे पांव तले से ज़मीन ही निकल गई और जैसे आसमान हमारे सर पर आ गिरा हो। मैं इस सब में अपना कोई एहतजाज कर सकी थी और न सफाई पेश कर सकी थी। लब सिल गए थे और ज़बान गुम हो गई थी। बस फटी फटी आंखों से गैर मरई नुक्ते पर देखती रहती थी कि शायद मैं ख्वाब में हूँ और ये सब एक ख्वाब है, जैसे इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ ही नहीं। अभी मैं नींद से बेदार होंगी और ये सब कुछ काफूर हो चुका होगा। मेरे लाख चाहने पर भी ये हकीकत नज़रअंदाज नहीं हो रही थी। ये वाकई हकीकत थी जिसे मेरे किसी भी आशा ने कबूल करने से इनकार कर दिया था, मगर मेरे वजूद के इनकार से ये मंजर हरगिज़ भी बांध नहीं पड़ रहा था। इंतहाई शौक मंजर था जिसमें एक शख्स मेरे और अम्मा के वजूद की धज्जियां बिखेर रहा था और मैं किसी तौर अपना दिफा नहीं कर सकती थी। मैं हैरान थी कि आज तक मैंने पुप्पो का ये रंग क्यों ना देखा था और अब उन्होंने भाई की वफात के बाद कैसे अपना रंग बदला था और अपनी वफादार भाभी पर कैसा गंदा इल्ज़ाम लगा दिया। हम सकते के इस आलम में तो ना नज़रें मिला रहे थे और ना ही गुफ्तगू शनीद कर रहे थे। मेरी उम्र तो फ़कत 13 बरस की थी और मेरे ज़हन गुमान में भी नहीं था कि मेरे अपने करीबी लोग ऐसे भी करेंगे कि मैं ज़िंदा होते हुए भी अपने वजूद को महसूस न कर सकती होंगी। पुप्पो कब वहाँ से चली गई हैं, कितनी देर हमें बातें सुनाती रही, हमें चंदा इसका अंदाज़ा नहीं हुआ, क्योंकि हमारे दिमाग माऊफ हो चुके थे और हम 2 नफूस सांस ले रहे थे, मगर हमारे ख्यालात और सोचने की हिस्स जामिद हो चुकी थी। हमारे घर पर आफात टूटी हुई थी और ख़त्म होने का नाम नहीं लेती थी। ये सब आफतें तो एक तरफ, हमारे सामने कोई ऐसा मंजर सोचने से भी नहीं आ रहा था कि जिसको सोचकर ज़िंदगी का एहसास होने लगे। दिन गुजरते रहे और हम पर ज़िंदगी तंग होती गई। जिस रात पप्पू हमारे घर से गई थी उस रोज़ अम्मी ने स्टोर रूम में मुझे सोने का कहा। मुझे इस कमरे से निकाल दिया गया था जो मेरा और छोटे का था। ये कमरा मेरे लिए अब्बा ने सजाया था और मुझे यहाँ हर तरह की आसाइश मैसर थी। मैं अपने कमरे के बगैर कहीं नहीं सो सकती थी, मुझे आदत नहीं थी। मेरा अपने बेड और सिरहाने से ख़ास लगाव था, मुझे इन 2 के बगैर नींद नहीं आती थी। इसके अलावा मेरे स्कूल का भी हर्ज हो रहा था। अम्मी ने मुझे घरदारी में लगा दिया था। मैं सुबह उठती तो सफाइयाँ करती। एक दिन ही स्कूल के लिए जिद की थी कि अम्मी ने साफ मना कर दिया कि अब हमारे वो हालात नहीं कि हम स्कूल जारी रखें। हमारे पास खाने को पैसे नहीं, हम मामू के टुकड़ों पर पल रहे हैं। स्कूल की इतनी भारी फीसें कहाँ से देंगे। इसके बाद मैंने इस किस्म की ज़िंदगी से समझौता कर लिया जैसे ज़िंदगी मुझे बनाना चाहती थी। मैंने सर ख़मे तस्लीम कर दिया और वहीं बन गई थी। स्टोर रूम में मेरा पहला दिन बहुत कठिन गुजरा था। अम्मी ने मुझे इस अंधेरे में धकेल दिया और बाहर से कुंडी लगा दी। मैंने इस कमरे में ज़िंदगी गुजारने का कभी सोचा भी नहीं था। मुझे अंधेरे से बहुत डर लगता था। यहाँ ना वॉशरूम था ना ही कोई और सहूलत। मुझे इस अंधेरे कमरे में कीड़े मकोड़े भी काटते थे। मैं सारी सारी रात जागती रहती थी। इस अंधेरे कमरे में पुराने सामान और बेकार अशिया मुझे माफूकुल फितरत मखलूक़ात लगने लगी थी। मुझे समझ नहीं आता कि पूरा दिन मुझसे प्यार करने वाली मेरी माँ रात के वक्त मुझ पर ये जुल्म क्यों ढाती है। सुबह तक मैं कितनी बार डरती थी, मुझे अब याद ही नहीं रहा। खैर, जब पहली रात मैंने स्टोर में गुजार ली और सुबह जब अम्मी ने स्टोर रूम का दरवाज़ा खोला तो उनके चेहरे पर भी हवाइयाँ उड़ी हुई थी। उन्होंने मुजरिमाना से चेहरे के साथ मुझे देखा। मैं उनके सीने से लगकर रोने लगी और पूछा कि आप ऐसे क्यों कर रही हैं। वो कुछ बोलती कि इससे कबल ही रोने लगी और मुझसे माफ़ी मांगने लगी। हमारे घर के हालात दिन ब दिन बदतर होते गए। मामू ने अब तक कोई दुकान के लिए बंदा नहीं ढूंढा था। हमारे घर के माशी मसाइल का कोई हल नहीं हो रहा था। अम्मी की इद्दत में अभी कुछ रोज़ बाकी थे। मामू को अम्मी ने फ़ोन किया तो मालूम हुआ कि वो तो किसी काम के सिलसिले में शहर से बाहर गए हैं और वापस आने में 1-2 हफ्ते लग जाएंगे। वो अपने कामों के सिलसिले में इतने मसरूफ़ हो गए थे कि उन्हें शायद याद नहीं रहा था कि हमारे घर में 2 औरतें उनकी बात पर बैठी हैं कि वो हमारे लिए जल्दी कोई सबब पैदा करेंगे कि हम अपनी ज़िंदगी को बेफिक्री से जी सकें। मगर ऐसा कुछ भी ना हुआ और राशन ख़त्म होने को आ चुका था।
ہم نے پیٹ کاٹ کر اس پر گزارا کیا اور اگلی رات امی نے پھر مجھے اسٹور روم میں بند کر دیا۔ مجھے پھر ڈر لگنے لگا، مگر یہ ڈر پہلے والے تجربے سے کم تھا۔ میں نے کونے میں دیوار سے ٹیک لگا لیا تھا۔ اماں اب روز میرے ساتھ یہی کرتی تھی کہ رات میں تو مجھے اسٹور میں بند کر دیتی اور صبح جب دروازہ کھولتی تو مجھے گلے لگا کر رونے لگتی۔ میں ان کے رویے پر پریشان تھی، لیکن میری سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ میں آخر کیا کروں۔ اس طرح تقریباً 15 دن گزر گئے اور اب امی کی عدت میں کچھ ہی دن رہ گئے تھے۔ ہم نے پڑوسی سے کہہ کر ادھار پر کچھ سامان منگوا لیا تھا، لیکن اب ہم 2 وقت کے بجائے ایک ہی وقت کا کھانا کھاتے تھے تاکہ راشن جلد ختم نہ ہو جائے۔ اس دن میری سالگرہ تھی اور میں نے امی سے کہا تھا کہ آج وہ چاول زیادہ بنائیں کیونکہ مجھے چاول بہت پسند تھے، لیکن امی نے روز کی طرح صرف اتنے سے چاول بنائے کہ آدھی پلیٹ بمشکل ہمیں مل سکی۔ میں جو کھانے سے پہلے خوب خواب سجا چکی تھی، دسترخوان پر تھوڑے سے چاول دیکھ کر مجھے غصہ آیا اور میں نے کھانے سے منہ موڑ لیا۔ امی کو میرے رد عمل کی توقع نہیں تھی اور انہوں نے مجھے کہا کہ میں کل تمہیں زیادہ چاول دے دوں گی یا تم آج میرے حصے کے لے لو، لیکن میں نہ مانی اور یوں ہی اٹھ کر آج خود اسٹور میں چلی گئی۔ اندر ہی اندر مجھے لگ رہا تھا کہ میری امی اب چاول بنا کر آئیں گی یا تب، لیکن وہ نہ آئیں، اور جب بھوک سے بے حال ہوئی میں تو اسٹور کھولنے کی کوشش کی تو میں حیران رہ گئی کہ امی اسٹور کو باہر سے بند کر چکی ہیں۔ مجھے ان کی بے حسی پر بہت غصہ آیا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اسٹور میں رات نہیں گزاروں گی، اور میں نے اسٹور میں موجود ایک کھڑکی کے شیشے کو وہاں موجود ایک ڈنڈے سے توڑ دیا اور کھڑکی کے باہر نکل آئی۔ اب میں امی کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ مجھے لگا وہ شیشے کے ٹوٹنے کی آواز سے کمرے سے باہر آئیں گی، پر وہ نہیں آئی تھی۔ یہ بات حیران کن تھی۔ میں امی کے کمرے کے روبرو تھی۔ کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ میرے پاؤں میرے جسم کا وزن نہیں اٹھا سک رہے تھے۔ میں نے جو دیکھا، میرے جسم سے جان نکل گئی تھی۔ امی نے پنکھے سے اپنی چادر گھما کر اپنے گلے میں ڈال رکھی تھی۔ میں نے زوردار چیخ مار کر امی کی توجہ حاصل کی۔ وہ ایک دم سے چونک گئیں اور فوراً محدود ہو گئیں۔ میری چیخ کا اتنا اثر ہوا تھا کہ امی کی جیسے روح لرز گئی۔ میری آنکھوں سے آنسو موتیوں کی طرح روانی میں گزر رہے تھے۔ امی مجھے دیکھتے ہی دیکھتے گلے سے چادر کا گھیرا نکال رہی تھی اور اسٹول سے نیچے اتر آئی تھی۔ کمرے کا دروازہ اندر سے کھول کر انہوں نے مجھے اپنے سینے میں بھیج دیا۔ میں نے ان سے ٹوٹی ہوئی آواز میں شکوہ کیا کہ میری زندگی میں آپ ہی آخری سہارا ہو۔ اگر آپ بھی مجھے چھوڑ کر جانے کا سوچ رہی ہو تو پہلے مجھے مار دو، پھر خود بھلے جان دے دینا۔ میں ابھی اتنی کٹھن زندگی گزار رہی ہوں، مزید آپ کے جانے کے بعد میں کس کے سہارے جیوں گی؟ مجھے زمانے کے آسرے چھوڑنے سے بہتر ہے مجھے جان سے مار دے۔ امی نے میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور تھوڑی دیر ندامت سے مجھ سے نظریں چرانے لگی۔ پھر امی بولی کہ میرے بچے، میں فاقوں سے تمہیں نہیں مار سکتی، نہ میں تمہارے لیے کچھ کر سکتی ہوں۔ میری عدت ختم ہونے والی ہے، مگر میں تب تک گھر میں راشن نہیں پاتی۔ آج میں تمہارے لیے چاول بنانا چاہتی تھی، لیکن بس اتنے ہی چاول گھر میں موجود تھے جتنے آج بنا دیے۔ میں نے سوچا کل اور چاول لا کر تمہیں بنا دوں گی، لیکن ہمیں کون ادھار پر سامان دے گا؟ اور اب کتنی دیر تک ہم ادھار پر سامان لے کر زندگی گزاریں گے؟ میرے مر جانے سے کم تم تو جی پاؤ گی، خوب پیٹ بھر کر کھانا کھا پاؤ گی، اور میرے بعد تمہارے ماموں تمہاری کفالت کر لیں گے۔ امی بہت دیر تک مایوس کن باتیں کرتی رہیں اور میں چپ چاپ سنتی رہی۔ انہوں نے کہا میں روز تمہیں اسٹور میں بند کر دیتی ہوں اور خود کو موت کے لیے تیار کرتی ہوں، لیکن عین وقت پر تمہارا چہرہ نظروں کے سامنے آ جاتا ہے اور میں پھر کچھ کر نہیں پاتی، اور اس طرح ساری رات گزر جاتی ہے۔ پھر میں تمہیں باہر نکال کر معافی مانگتی ہوں اور پھر سارا دن اپنی بے بسی دیکھ کر رات پھر خود کو موت کے لیے تیار کرتی، اور آج شاید کامیاب ہو جاتی اگر تم نہ آتی۔ وہ مزید کہنے لگی اسی لیے میں تمہیں گھر کے کام سکھا رہی تھی تاکہ اگر تمہارے ماموں تمہیں گھر لے جائیں، وہاں تم کام کاج کر سکو اور شادی کر دیں جب وہ تمہاری، تب بھی تمہیں مسئلہ نہ ہو۔ میں چپ چاپ ان کی باتیں سنتی رہی۔ پھر رات کو میں امی سے لپٹ کر ان کے ساتھ سوئی۔ مجھے زندگی سے خوف آنے لگا تھا۔ سویرے امی نے مجھے جگایا اور منہ ہاتھ دھونے کو کہا اور ابا کی دکان کی چابی لے کر مجھے ساتھ لیا اور گھر کو تالا لگا دیا۔ ہم ماں بیٹی دکان کھول کر اس کی ابتر حالت کو صحیح کرنے میں لگ گئے۔ اس کے بعد ہم نے سارا دن مشکل سے گزارا تھا۔ دن بھر کوئی گاہک نہیں آیا تھا۔ شاید دکان کے زیادہ عرصے بند رہنے کی وجہ سے لوگوں نے دوسرے کسی سامان لینا شروع کر دیا تھا۔ شام کو ایک گاہک آیا اور اس نے خوشگوار خوشی کا اظہار کیا کہ یہ دکان مجھے قریب پڑتی ہے، شکر ہے یہ دوبارہ کھل گئی۔ اس نے کچھ معمول کا سامان لیا اور بھاؤتاؤں میں اس نے خود ہی ہمیں بتایا کہ ہر چیز کی قیمت چیزوں کے پیکٹ پر لکھی ہوتی ہے۔ یہ ہمارا پہلا گاہک ہے، ہمارا رہبر ثابت ہوا۔ اس طرح ہم دونوں نے چیزوں کی جگہیں دریافت کی کہ کون سی شے کہاں رکھی ہے یا پڑی ہے۔ 15 دن ہم نے معمول کے مطابق کام کر کے بہت سے بنیادی معاملات سیکھ لیے تھے، اور پھر چل سو چل
मामू वापस आ चुके थे, मगर उन्हें जब ये मालूम हुआ कि हम लोग दुकान चला रहे हैं तो एक खुशगवार हैरत उन्हें हुई, और फिर उन्होंने हमारी ढारस बंधाई और अपने घर का सामान भी हमारे यहाँ से लेकर गए। हमारी हिम्मत और एक गलत फैसले से पीछे हटने के बाद खुदा ने हमारे लिए आसानियाँ खोल दी थी। इद्दत के वक्त तक अम्मी पर्दा करके दुकान के अंदर की तरफ रहती और मुझे राशन निकाल कर देती, जो मैं सबको देती थी। लोग भी हमारी इज्जत करने लगे थे और हमसे भाव ताव नहीं करते थे। हम अपनी आजमाइश में पूरे उतरे थे और अब हमें इनामात मिल रहे थे। हम अब तक खुशहाल कारोबार कर रहे थे। मैं स्कूल फिर से जाने लगी। वहाँ मेरी वही दोस्त फिर से मेरी दोस्त बन गई और अब तो वो मेरे घर भी आने लगी थी। मुझे वो बहुत अजीज थी। अब अम्मी ने अपनी ही सरपरस्ती में एक लड़का भी दुकान पर रख लिया था, जो तमाम मामलात देखता था और अम्मी हिसाब किताब संभालती थी। मुझे लगता था ज़िंदगी मामूल पर आ गई है कि तब वो वापस हमारे घर आई और अम्मी से कहा कि भाभी, आपने कहा था ना कि ये घर मेरे भाई का है और हमारा रिश्ता वैसा ही है। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, मुझे माफ़ कर दें। अम्मी उनकी बातें सुनकर पिघल गईं और मैं ऐसा नहीं चाहती थी। फिर भी अम्मी ने उन्हें माफ़ कर दिया और वो कुछ दिन हमारे घर रुक गई। लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि वो बात बे बात हमें बातें सुनाती हैं, और फिर अम्मी तो उनके आने से इतनी खुश थी कि ससुराल से रिश्ता जुड़ गया मेरा कि मैं उन्हें कुछ कह न सकी। लेकिन फिर एक दिन मैंने सुना कि वो फ़ोन पर किसी को कह रही थी कि आज मैं भाभी से हिस्सा मांगूंगी, और उसी दिन उन्होंने अम्मी से कहा कि भाई की दुकान और घर से मुझे मेरा हिस्सा चाहिए। हमने उन्हें कहा कि उन्हें उनके वालिद की जायदाद से हिस्सा तो मिल चुका है और ये घर और दुकान तो उनके भाई की अपनी जायदाद थी, और अगर ये घर बेचकर उन्हें हिस्सा दिया भी जाए तो हम कहाँ रहेंगे। लेकिन उन्होंने फ़ौरन रंग बदल लिया और कहा, तुम आवारागर्द माँ बेटी तो किसी के भी घर में रह सकती हो, मुझे मेरा हिस्सा दो। तब मैंने अम्मी से कहा कि देख लें, कुछ लोग कभी नहीं बदल सकते। ये अब भी हमें गलती समझती हैं और सिर्फ पैसे के लिए यहाँ पर आई हैं, और पहले भी रिश्ता इसीलिए तोड़ा था कि कहीं हमारा खर्चा ना उठाना पड़ जाए, और अब दुकान चल पड़ी है तो वापस आ गई हैं। अम्मी ने मेरी बात से इत्तेफाक किया और उन्हें फ़ौरन घर से निकल जाने को कहा, और हमने पुख्ता इरादा कर लिया कि आइंदा उनसे किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं रखेंगे और अपनी ज़िंदगी में खुश रहेंगे, क्योंकि जैसे अपने भाई के बीवी बच्चों से ज़्यादा पैसे से मतलब था, वो हमारे लिए कभी मुखलिस नहीं हो सकती थी।